खैर मकदम है नाजरीन आपका रहमत सहर में। दाता की नगरी लाहौर से एयरवाईक्यू टीवी पर यकम रमज़ानुल मुबारक 1442 हिजरी साल 2020 ईस्वी की पहली ट्रांसमिशन दाता की नगरी लाहौर से आप मुलाहिजा कर रहे हैं। गुफ्तगू का सिलसिला दाता की नगरी लाहौर से आज के इस प्रोग्राम के इख्तितामी लम्हात में हमें आगे बढ़ाना है। मुफ्ती साहब किबला, जब बंदा तकवा इख्तियार कर लेता है, अभी तक की सारी गुफ्तगू उसके रूहानी फ़वाइद पर मुश्तमिल है कि रूहानी या दिल के अंदर के फ़ायदे क्या हैं। इसके कुछ बदनी और जिस्मानी फ़वाइद जो हैं उस पर अगर कुछ तज़किरा हो जाए कुछ बुलेट्स में, पॉइंट्स में, तो मैं भी, मेरे नाजरीन भी बहुत आपके शुक्रगुजार। आज तो साइंस भी इसी नतीजे पर पहुंची है ना जी। ये जिस वबा और मुसीबत से हम गुजर रहे हैं, तो इसमें उन्होंने क्या कहा है कि आप तहारत इख्तियार करें, बिल्कुल ठीक। आप जो है वो सफाई का ख्याल रखें, आप जो है ना वो हाथ बार बार धोएं। तो इसका मतलब ये है कि ये तो उसके हैं मज़ाहिर। असल बात तकवा का जिस तरह जहाँ से आगाज़ हुआ था उसका ताल्लुक़ है दिल के साथ। दुरुस्त। एक बात मैं गलत फहमी दूर कर दूं आपके इसी सवाल का सहारा लेते हुए जवाब में, इरशाद। कि मैंने खुद जब कहा था कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ना कि किसी बंदे के शरीर होने के लिए इतना काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर जाने। अब कुछ लोग इसका फ़ायदा उठाते हुए ये कहते हैं जी कि तकवा का ताल्लुक चूँकि दिल से है, ज़ाहिरी बूदो बाश जैसी भी हो, जो मर्जी कर रहा हो जी, तकवा का ताल्लुक दिल से है। इसकी प्ली बहुत सारे लोग लेते हाँ, हैं और लोगों में बेशुमार इबाहम लोग ये पैदा करते कहेंगे हैं। जी कि वो अगर वो गलत काम कर रहा है तो आपको क्या पता जी, तकवा का ताल्लुक दिल से है। ये बात नहीं जो आपने सवाल भी किया कि जब दिल में तकवा होगा, खौफे खुदा होगा, खशियत इलाही होगी, तहारत होगी, पाकीज़गी होगी, अल्लाह की बारगाह में जवाबदही का तसव्वुर तसव्वुर होगा, होगा। तो अल्टीमेटली उसका रिजल्ट क्या है कि उसका इजहार इंसान के जवारे से होगा, बहुत अच्छा है। आज़ा से उसका इजहार होगा, जाहिर से ज़बान होगा। सच बोलेगी, बहुत हाथ अच्छा। सही चीज की तरफ बढ़ेंगे, कदम अच्छी चीज की तरफ उठेंगे, नाप तोल में कमी नहीं करेगा, झूठ नहीं बोलेगा, लोगों का हक जो है वो दबा के नहीं बैठ जाएगा। और फिर अगर फिजिकली आप मुराद लें कि आप कहें कि इसके जिस्मानी फवाइद क्या हैं, तो जी ये तो देखिए कि दिल जो है ना ये मरकज है इंसानी जिस्म के अंदर। नबी रहमत ने फरमा दिया था कि जब ये ठीक हो जाए तो पूरा जिस्म सही हो जाता है, अगर ये बीमार पड़ जाए तो पूरा जिस्म बीमार पड़ जाता है। आप जितने मुत्तकी परहेजगार अल्लाह के वली लोग होते हैं, आप उनको देखेंगे अल्हम्दुलिल्लाह वो जिस्मानी तौर पर भी दूसरों की बनिस्बत हशाश वशाश होंगे, बहुत वो तरो ताज़ा नजर बड़ी आएंगे, वैलिड फिट बात। नजर आएंगे, बिल्कुल सही। चूंकि उनके उस तकवा के असरात उनके जाहिर पर भी होते हैं। एक बात मैं आपकी इजाजत से अर्ज करना चाहता हूँ, जो ख्वाजा साहब ने कहा था ना कि बाजार से गुजरा हूं खरीदार नहीं हूं, नहीं हो। हाय। इस पूरे आप यूं समझ लें कि ये जो पूरा बाब है ना जी, चैप्टर, इसका हासिल एक के बात थी, वो मेरे ज़हन में आ रही थी लेकिन कहीं बात बनी नहीं, अभी उनकी बात से याद आ गई। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने डिफ़ाइन किया कि तकवा है क्या, और उनसे सवाल किया गया था कि जी आप बताइए कि तकवा क्या है। तो उन्होंने साहिल के जवाब में पता क्या कहा, इरशाद। बड़ी ईमान अफरोज़ बात है। एक दूसरी हदीस में ये यूं है कि हजरत फारूक आजम ने हजरत उबई बिन काब से सवाल किया और उबई बिन काब ने यह जवाब दिया जो हजरत अबू हुरैरा ने दिया। अल्लाह अब अकबर। देखिए, दोनों सवाल रिवायात। करने वाला फारूक आजम, हाय जवाब हाय देने हाय। वाला उबई बिन काब, सवाल करने वाला कोई साहबी, जवाब देने वाला अबू हुरैरा। जवाब में क्या कहा दोनों ने, उन्होंने कहा कि जी आपका गुजर कभी खारदार जो वादी है उससे हुआ है जिसमें घने कांटे हों। अल्लाह तो अकबर। उन्होंने कहा जी हाँ कई बार हुआ है। तो कहा फिर वहां से कैसे कैसे गुजरते हैं? गुजरते हैं? तो कहा दामन को समेट के और बचा के कि कहीं कोई कांटा चुभ ना जाए और कहीं कोई चीज दामन से अटैच ना हो जाए, उससे बच के गुजर जाता हूं। फरमाया बस पर ये दुनिया एक खारदार वादी है, जो दुनिया में रहते हुए, इससे गुजरते हुए वाह वाह। अपने आप को बचा के ले जाए और अपना ईमान बचा के ले जाए, तो दुनिया में रहते हुए दुनिया में इस माशाअल्लाह तरह माशाअल्लाह। मगन ना हो जाए कि दुनिया उसके दिल पर कब्जा कर ले, इसका नाम तकवा है। और नबी हाँ रहमत हाँ हाँ। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाँ फरमाया हाँ था हाँ। कि मुझे अपने बात तुम्हारे बारे में शिर्क का खौफ नहीं है, हाँ हाँ। खौफ है तो इस बात का है कि तुम्हारे दिल पर दुनिया का कब्जा दुनिया हो का जाएगा। कब्जा हो जाएगा। तो यही हजरत अबू हुरैरा ने कहा, हजरत उबई बिन काब ने कहा कि दुनिया में रहते हुए बच के गुजर जाए चलो। तो इसका नाम है तकवा। और कुरान ने कहा हुदल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब व युकीमूनस सलाह
وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ متقین کی یہ خوبیاں ہیں کہ وہ ایمان بالغیب رکھتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، وہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اور اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں جو حضور سے پہلے نازل ہوا، اس پورے کمپلیٹ دین پر ایمان رکھتے ہیں اور عمل کرتے ہیں جو مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عطا کیا۔ ماشاءاللہ۔ خواجہ صحیح، بندہ متقی ہو جائے تو وہ کن کن خوبیوں کا مظہر ہو جاتا ہے، اس پہ کون کون سی خوبیاں پیدا ہو جاتی ہیں اور کون کون سی خصوصیات اس سے آشکار ہوتی ہیں؟ یہی اس سے ملتا جلتا سوال مفتی صاحب سے میں نے کیا تھا۔ میں چاہتا ہوں اسی موضوع کو پروگرام کے اختتامی لمحوں میں کچھ اور بیان کر دیا جائے کہ جب بندے کو تقویٰ کی دولت حاصل ہو جائے تو پھر کون کون سی خصوصیات، کون کون سی خوبیاں اس سے ظاہر ہو کر دنیا تک پہنچتی ہیں؟ صفدر صاحب، میرے اس گفتگو کا محور وہی بات ہوگی جو شروع میں نے کہی ہے، عرض کی آپ کی خدمت میں۔ بسم اللہ۔ وہ یہ ہے کہ جب انسان عبادت کرتا ہے اور اس عبادت میں اس کا محور اس کی ذات ہوتی ہے، صحیح۔ اللہ تعالیٰ کی ذات، حدیث پاک میں آتا ہے کہ ان تعبد اللہ کانک تراہ، بہت خوبصورت، اللہ اکبر۔ رب کی عبادت اس طرح کر کے گویا کہ تو اس کو دیکھ رہا ہے۔ بالکل صحیح۔ یہ اسی وقت ہوتا ہے جب تقویٰ عروج پہ پہنچتا ہے، تو پھر وہ اس مقام پہ پہنچتا ہے۔ ان لم تکن تراہ فإنہ یراک، واہ اگر تو اس کو نہیں دیکھ رہا تو وہ تجھ کو دیکھ رہا ہے۔ تجھ کو دیکھ رہا ہے۔ حضور مولا کائنات کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم فرماتے ہیں کہ لم عابد ربا لم ارہ، اللہ اکبر۔ میں اس رب کی واہ عبادت ہی واہ، نہیں کرتا میں جس کو دیکھ نہ رہا ہوں۔ کیا کہنے، اللہم صلی علی تو محمد وہی وعلی آل بات ہے محمد۔ جو میں نے عرض کی ہے کہ جب وہ اس ذات کو درمیان میں لے آتے ہیں تو عبادت بھی اسی وقت کرتے ہیں جب اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ کیا کہنے۔ تو اہل تقویٰ جو ہیں وہی لوگ ہوتے ہیں جن کا یہ مقام ہوتا ہے کہ پھر غیر از نگاہ اب کوئی حائل نہیں رہا۔ ہائے ہائے، اللہ اکبر، واہ واہ خواجہ صاحب۔ کچھ مزید اس پہ ارشاد ہو تقویٰ کے حوالے سے؟ پروگرام کے کیونکہ اختتامی لمحات ہیں، جی۔ آج کی اس نشست کے پیغام کے طور پر ہماری پوری دنیا کے میں اس ناظرین حدیث پر پاک کوئی کو بات نشر کرنا ذرا چاہیں؟ اور وضاحت کے ساتھ عرض بسم کر اللہ، دوں۔ بسم اللہ۔ بڑی بحثیں ہوئی اس بات پر کہ اللہ تعالیٰ کو دیکھنا جائز ہے نہیں جائز، کون دیکھ سکتا ہے کون نہیں دیکھ سکتا، بڑی اس پہ بحثیں ہوئی، بالکل صحیح۔ کسی کی رسائی اس تک ہو نہیں سکی۔ اور ہے بھی یہ حقیقت کہ اگر وہ کسی کی سمجھ میں آ جائے تو پھر تو وہ خدا ہی نہیں ہے نا، اللہ اکبر، خدا تو وہی ہے جو کسی کی سمجھ میں نہ آ ہاں سکے۔ اللہ، تو حدیث پاک میں جو آتا ہے نا ان تعبد اللہ کانک تراہ، کہ رب کی عبادت یوں کر کے گویا کہ تو اس کو دیکھ رہا ہے۔ تو چونکہ حضور نے یہ فرمایا ہے تو یہاں سے امکان کا انکار آپ قطعاً نہیں کر سکتے اس کے دیکھنے کا۔ بالکل صحیح۔ کیونکہ انت عبد اللہ کانک تراہ ہو، کہ اس کی عبادت اس طرح کر کے گویا کہ تو اس کو دیکھ رہا ہے۔ تو صوفیہ کرام نے فرمایا کہ اس میں اس کے دیکھنے کا نسخہ موجود ہے، بالکل صحیح، اسی حدیث کے اندر۔ اسی حدیث کے اندر۔ ہائے ہائے، اور وہ دیکھنے کا نسخہ یہ ہے کہ علم تکن تراہ، نہایت خوبصورت، واہ واہ واہ، اگر تو نہ ہو تو تو اس کو دیکھ لے گا۔ کیا بات ہے، ایک یعنی یہ نفی ہو جائے۔ ایک یہ ترجمہ ہے اگر ہائے تو نہ ہو دیکھتا اس کو ہاں تو وہ تجھے دیکھ رہا ہے، بھئی کیا اور ایک کہنے ترجمہ خواجہ یہ ہے اگر نہ ہو تو ہاں تراہ ہو تو اس کو دیکھ لے۔ بھی بہت اچھا ہے۔ تو پردہ ہستی موہوم اٹھا دو پہلے، ہائے ہائے پھر جہاں چاہو وہیں یار کو دیکھا کر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ناظرین مکرم، آج کی پہلی نشست یکم رمضان المبارک کی رحمت سحر کی داتا کی نگری لاہور سے، ایک سید زادے کا شہر ہے، قطب البلاد ہے، حضرت سید حجویر کا شہر، اور اب ہمیں ایک دوسرے سید زادے کے شہر کی طرف بڑھنا ہے۔ وہ شہر ہے حضرت عبداللہ شاہ غازی رحمۃ اللہ علیہ کا، شہر قائد ہے کراچی۔ داتا کی نگری لاہور سے ہماری ٹرانسمیشن انشاءاللہ بڑھے گی کراچی کی طرف۔ میرے برادر محترم جناب رئیس احمد ٹرانسمیشن کا سلسلہ رحمت سحر کا سلسلہ شہر کراچی سے آگے بڑھائیں گے۔ مجھے اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے اور اعجاز حسین شکرگڑی صاحب کے کلام سے اس نشست کو اختتام کی طرف لے کر جانا ہے۔ مفتی محمد طاہر تبسم قادری صاحب آج پہلی نشست میں اور انشاءاللہ آئندے کی نشستوں میں بھی آپ کا ہمیں ساتھ رہے گا۔ آپ کا بہت شکریہ آج کی پہلی نشست میں شامل ہونے کا۔ خواجہ صاحب، آپ کی تشریف آوری ہمیشہ ہمارے لیے شرف اور عزت کا باعث ہوتی ہے۔ میں تہہ دل سے آپ کا ممنون۔ جناب اعجاز حسین شکرگڑی صاحب، آپ کا بھی ممنون۔ داتا کی نگری لاہور سے آپ کا میزبان صفدر علی محسن،
ان कलिमात पर इजाज़त का तलबगार। फिर हमें कलाम सुनते हुए कराची स्टूडियो की तरफ जाना है। ये लहजा फ़कीर का है और ये कलिमात खैर और फ़िक्र हैं अटक से ताल्लुक़ रखने वाले हमारे बरादर मोहतरम खूबसूरत ताज़ा लहजे के नौजवान शायर फ़ाइक तुराबी के। उनके 4 मिसरे अर्ज़ करता हुआ आज एक पैगाम की सूरत में मैं कलाम की तरफ बढ़ूंगा। खुद को इसियां से छुड़ा लो आओ। पूरी दुनिया के नाजरीन के लिए आज ये 4 मिसरों का पैगाम है जनाब फ़ाइक तुराबी का। खुद को इसियां से छुड़ा लो आओ, आओ दरे तव्वाब पे अब तो आओ, आओ दरे तव्वाब पे अब तो आओ। सुनो रहमान सदा देता है, सुनो रहमान सदा देता है। आओ आओ मेरे बंदो आओ, आओ आओ मेरे बंदो आओ, आओ आओ मेरे बंदो आओ। इन्हीं कलिमात पर सफदर अली मोहसिन आपसे इजाजत का तलबगार जनाब इजाज हुसैन शकरगढ़ी। आखिर में मेरी ख्वाहिश है इजाज भाई, मुझे नहीं पता कि आपने ज़हनी तौर पे किस कलाम का सहारा लेने की कोशिश की है। काफ़ी की मेरी भी फरमाइश है, मेरी पूरी टीम की भी काफ़ी, आप बहुत खूबसूरत पढ़ते हैं। ख्वाजा साईं की कोई काफ़ी मुंतखब कीजिए और इसी लज्जत में हमें पहुंचना है शहर कायद कराची तक। आर वेले तांगा यार दियां बैठी रो रो काग उड़ावा फाला पा मैं ताका सदबे जा मैं डठी गयाल बीमार यार बजोण जीवन कूड़े हिण अंदर दर्द हजार गुलाम फरीदा गुलाम फरीदा मैं तारोवा इवें जिवें बिछड़िए कूंज कतारा रुसना सावलिया रुसना सावलिया सावलिया रुसना सावल यार आए मुद्दता बीत गईयां कोई 10 मिलन दी वार कोई 10 मिलन दी वार आए मुद्दता बीत गईयां मैं बदकार कमीनी कुतड़ी अज़लों दर देते सुतड़ी मैं बदकार कमीनी कुतड़ी मैं बदकार मैं बदकार कमीनी कुतड़ी खश खश जिन्ना कदर नी मेरा मेरे मुर्शिद नू वड्याइयां मैं गलियां दा
میں گلیاں دا روڑا کوڑا اتے محل چڑھایا سائیاں میں بدکار کمینی کتڑی ازلوں در تینڈے تے ستڑی ہاں چا لطف کرو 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 ایک بار مدتاں بیت گئیاں پیر پیمبر تیں کو چاہ دے پیر پیمبر تیں کو چاہ دے غوث قطب سب بردے باندے اتھا کون محمد یار مدتاں بیت گئیاں رسنا ساول یار مدتاں بیت گئیاں مدتاں بیت گئیاں